बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में अगर बात की जाए तो मीडिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान ख़ान को जिस तरह 9 मई के वाक़यात से पहले पोर्ट्रे कर रहा था, जिस तरह से इमरान ख़ान की हाइप बनी हुई थी मीडिया के ऊपर भी, 9 मई के बाद वो हाइप हमें कम होती हुई दिखाई दी। उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिन लोगों को ये समझा जाता था कि ये सफ़े अव्वल के लोग हैं, उन्हें तहरीक इंसाफ छोड़ने पर मजबूर किया गया। और हमने देखा कि फवाद चौधरी, डॉक्टर फिरदौस आशिकावान, परवेज़ खटक, असद उमर, ये तमाम लोग बारी बारी करके तहरीक इंसाफ को खैर बात कहते गए। लेकिन सवाल ये बनता था कि जो इमरान खान साहब दावा करते हैं कि तहरीक इंसाफ आज भी मजबूत है, मेरे पास आज भी हलकों के अंदर उम्मीदवार मौजूद हैं और सिर्फ 5% उम्मीदवार ऐसे हैं जिन्होंने तहरीक इंसाफ को खैर बात कहा है या टिकट वापस किए हैं, क्या वो दावा दुरुस्त है या नहीं है, इस हवाले से हम इसके ऊपर बात करेंगे। मैंने इसके ऊपर पूरा जो है वो एक एनालिसिस मैं आपके सामने रखूंगा और मैंने इसके ऊपर जो है वो डाटा कलेक्ट किया, जो एक एक करके तमाम डिवीजन्स आज हम जो है वो 11 डिवीजन अजला जो है वो पंजाब के यानी सेंट्रल के लाहौर के इर्द गिर्द के जो अजला है उनके हवाले से बात कर लेंगे। एक जनूबी पंजाब में से एक मुल्तान के ऊपर बात कर लेंगे, बाकी जो हल्के हैं उन पर जो है वो या बाकी अजला हैं उन पर अगली वीडियो के अंदर जो है वो बात कर लेंगे। लेकिन इन तमाम तफसीलात से पहले दरख्वास्त करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और आपका और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, पंजाब में जब असम्बलियाँ तहलील हुई तो इमरान खान साहब ने कुल 297 नशिस्तों के ऊपर जो है वो टिकट्स अलॉट किए थे, क्योंकि 297 नशिस्तें हैं पंजाब असम्बली की जिनके ऊपर इंतखाबात होते हैं, जो इलेक्शंस होते हैं। बाकी जो है वो मखसूस नशिस्तें हैं, ख़ातीन की, माइनॉरिटीज़ का कोटा है और टेक्नोक्रेट्स वगैरह का कोटा है। ये 297 नशिस्तों के ऊपर जो है वो इलेक्शन लड़ा जाता है। अब शुरू कर लेते हैं लाहौर से, क्योंकि लाहौर के ऊपर हम पहले एक डिटेल वीडियो कर चुके थे जब टिकट्स अलॉट किए गए कि कौन कौन सा उम्मीदवार कितना हिम्मत में है। लेकिन हमने देखा कि उसके बाद एक नई चीज़ें आई सामने, तो चीज़ें सर्कुलेट कर रही थी कि शायद अब इमरान खान और तहरीक इंसाफ पंजाब में से बिल्कुल ख़त्म हो गए और ख़ास तौर पर सेंट्रल पंजाब में से जो है वो ख़त्म हो गए हैं। लाहौर की नाज़रीन कुल 30 नशिस्तें हैं और 30 नशिस्तों में से जो है वो 9 मई के बाद 2 ऐसे लोग थे जिन्होंने टिकट वापस किए। मैं एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दूं कि मैं 9 मई के वाक़यात की यहाँ पे कोई हिमायत नहीं कर रहा। मैं ये नहीं कह रहा कि 9 मई के वाक़यात होने चाहिए थे या कोई ऐसा मामला है। मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मेरा अपना ओपिनियन है। मैं ये समझता हूँ कि शायद जो है वो तहरीक इंसाफ के वहाँ पे जो लोगों से करवाया गया या कारकुनान से जो कुछ वहाँ पे करवाया गया, उसके पीछे कुछ और लोग मुलविस थे जिन्हें अभी तक शामिल तफ्तीश नहीं किया गया। तो लाहौर की 30 नशिस्तों में से 2 टिकट वापस हुए थे, यानी ऐलान किया गया था 2 टिकटों का। एक मियाँ इबाद फ़ारूक थे और दूसरे हाफिज़ मनसब थे। जिसके बाद हमने देखा कि मियाँ इबाद फ़ारूक का एक वीडियो पैगाम जारी हुआ और उन्होंने कहा कि जी मैं तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ खड़ा हूँ, मैंने तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ी और ना ही टिकट वापस किया है, तहरीक इंसाफ के टिकट से ही मैं इलेक्शन लड़ूंगा। उसके बाद बात कर लेते हैं जी कसूर की कुल 9 नशिस्तें थीं, यानी ज़िला कसूर के कुल 9 MPs होते हैं, जिनमें से सिर्फ एक शख्स ने टिकट वापस किया है जिसका नाम है हाशिम डोगर। कर्नल हाशिम डोगर ने जो है वो टिकट वापस किया है। बाकी 8 के 8 उम्मीदवारान जो हैं वो अपनी जगह के ऊपर वहीं के वहीं खड़े हैं और इमरान खान साहब के साथ डट के खड़े हैं। उकाड़ा की बात कर लेते हैं तो उकाड़ा की कुल 8 नशिस्तें हैं। 8 में से एक शख्स जिसका नाम दीवान इखलास है उसने टिकट वापस किया है। बाकी 7 लोग तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से ही इलेक्शन लड़ने के लिए ख्वाहिशमंद हैं और इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ डट के खड़े हैं। फैसलाबाद की बात कर ली जाए, राना सनाउल्लाह का शहर है, वहाँ पे लोगों के ऊपर जुल्म भी बड़ा हुआ, फ़ारूक हबीब के ऊपर, बाकी लोगों के ऊपर, आपको पता है। और उस जुल्म के बावजूद कुल 21 नशिस्तों में से जिनके ऊपर टिकट अलॉट किए गए थे और 21 ही MPs होते हैं फैसलाबाद से, एक भी शख्स ने टिकट वापस नहीं किया इमरान खान साहब को कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ सकता। गुजरांवाला के 14 सीटें यानी 14 हलकों में से
صرف 2 لوگوں نے عمران خان کا ٹکٹ واپس کیا. انہوں نے کہا کہ جی میں تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے الیکشن نہیں لڑ سکتا. حافظ آباد کی کل 3 نشستیں ہیں, ان میں سے کسی ایک شخص نے بھی ٹکٹ واپس نہیں کیا اور وہ عمران خان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں. ملتان کی کل 13 نشستیں ہیں, 13 میں سے 3 لوگوں نے ٹکٹ واپس کیے, 10 خان کے ساتھ کھڑے ہیں. منڈی بہاؤالدین میں سے 4 سیٹیں کیونکہ ہیں, اس کے اوپر بھی ہم نے ویڈیو کی تھی منڈی بہاؤالدین کی, آپ وہ نکال کے دیکھ سکتے ہیں. میں نے اس کے اوپر انالیسس کیا تھا اور میں نے تب کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے قمر خان کو ٹکٹ شاید غلط دیا ہے, اور آج یہ بات ثابت ہوئی کہ قمر خان کو غلط ٹکٹ دیا گیا تھا. اور قمر خان کے مقابلے میں جو ٹکٹ لینے والے تھے جو ہے وہ گوندل برادری سے ان کا تعلق ہے, ندیم افضل چند کے چھوٹے بھائی ہیں, وہ آج بھی کپتان کے ساتھ کھڑے ہیں. ان کے گھر توڑ پھوڑ کی گئی, گرفتار کیا گیا, ان کے والد کو گرفتار کیا گیا, لیکن وہ آج بھی تحریک انصاف کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں. راولپنڈی کی 15 نشستوں میں سے صرف ایک شخص جس کا نام فیاض الحسن چوہان ہے, اس نے ٹکٹ واپس کیا. باقی 14 لوگ عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں. جنگ کیونکہ میرا شہر ہے, میرا علاقہ ہے, جنگ کے ٹوٹل 7 MPs ہوتے ہیں جی. 7 میں سے 2 لوگ جنہوں نے تحریک انصاف کو خیر بات کہا. پہلے ہیں جی شیخ یعقوب. شیخ یعقوب کے بارے میں بھی میں نے یہی کہا تھا کہ یہ عمران خان صاحب نے غلط ٹکٹ دیا ہے, اس شخص کو ٹکٹ نہیں دینا چاہیے تھا, یہ ایک لوٹا قسم کا شخص ہے, لیکن اسے ٹکٹ دیا گیا. اور آپ دیکھ لیں کہ شیخ یعقوب نے تحریک انصاف چھوڑ دی. یہی جنگ ہے جہاں پہ غلام بی بی بھروانہ بھی موجود ہیں, ان کو ٹکٹ دیا گیا تھا. وہ آج بھی فسطائیت کے خلاف ڈٹ کے کھڑی ہیں. غلام بی بی کے خلاف کرپشن کا کیس بن گیا ہے. باقی باتیں آپ چھوڑ دیں, جو کہ جنگ کی سدا بہار MNA رہی ہیں اور اب اس دفعہ جو ہے وہ MPA کا الیکشن جو ہے وہ لڑ رہی تھی. دوسرے جو تھے وہ رائے تیمور تھے. رائے تیمور کے بارے میں میرا کچھ اور اوپینین تھا. میں یہ سمجھتا تھا کہ وہ ایک نظریاتی شخص ہے, اس کو ٹکٹ ملنا چاہیے, لیکن عمران خان نے ان کا حلقہ جو ہے وہ, کیونکہ یہ رائے تیمور والا حلقہ میرا اپنا آبائی حلقہ ہے اور شیخ یعقوب والا, یہ دونوں حلقے ان میں میرا انٹرفیرنس ہے, کیونکہ شہر والا گھر میرا شیخ یعقوب کے حلقے میں آتا ہے اور دوسرا گاؤں والا آبائی گھر جو ہے وہ رائے تیمور کے حلقے میں آتا ہے, اور میرا ووٹ جو ہے وہ رائے تیمور کے حلقے میں سے تھا. تو یہ چھوڑا گیا تھا. اور ان کے مقابلے میں جو شخص تھے وہ میرے رشتہ دار ہیں, بلڈ ریلیشن ہے اور میرے بڑے قریبی رشتہ دار ہیں, یعنی کہ فرسٹ ریلیشن ہے میرا ان کے ساتھ. لیکن میں یہ سمجھتا تھا کہ غلام احمد خان گاڑی کو ٹکٹ نہیں ملنا چاہیے بلکہ رائے تیمور کو ملنا چاہیے. حالانکہ میرا ان کے ساتھ ایک تعلق ہے, ایک خاندان سے ہے میرے, اور میرا فرسٹ تعلق ہے. لیکن رائے تیمور نے مایوس کیا. میں نے بٹ صاحب کو میسج بھی کیا تھا کہ آپ نے مایوس کیا ہمیں, آپ کو تحریک انصاف نہیں چھوڑنی چاہیے تھی. تو یہ جی جنگ کے 7 حلقوں میں سے 2 لوگ, جن میں سے ایک جو ہے وہ اوپن حلقہ تھا, اس میں سے شخص چھوڑ کے گیا ہے. دوسرے شخص غلام احمد خان گاڑی جو ہیں وہ وہیں کے وہیں کھڑے ہیں اور تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ ہی الیکشن لڑیں گے اگلا. سرگودا کی بات کر لی جائے تو 10 حلقے ہیں جی, آخری حلقہ ہے کیونکہ ویڈیو بھی لمبی ہو جائے گی, پھر باقی حلقے جو ہے وہ اضلاع جو ہیں وہ اگلی ویڈیو میں ہم ڈسکس کر لیں گے. وہاں پہ انصر نیازی اور فاروق چیمہ, کیونکہ یہ بڑے سرکردہ کارکنان تھے اور بڑے جوشیلے قسم کے کارکنان تھے, ان سمیت 3 لوگوں نے جو ہے وہ تحریک انصاف چھوڑی ہے, لیکن 10 میں سے 7 وہیں کھڑے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ انصر نیازی اور فاروق چیمہ کے خلاف کس طرح سے فسطائیت کی روش اختیار کی گئی, کس طرح سے ان کو ڈرایا دھمکایا گیا, کاروبار بند کیے گئے, گھروں میں توڑ پھوڑ کی گئی, اور انہوں نے ہر چیز برداشت کی. ہر شخص کا ایک پریشر برداشت کرنے کا لیول ہوتا ہے, شاید اب پریشر برداشت نہ کر سکیں اور چھوڑ دیو, ہو سکتا ہے واپس بھی آ جائیں کیونکہ ان کا کیس بہت سٹرونگ ہے. اس ولاگ سے اجازت دیجیے, اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئی تفصیلات کے ساتھ. آپ تمام لوگوں کا اس وقت عزیز پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.